अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ऊल सीखेंगे एक्टिव पार्टिसिपल एंड पैसिव पार्टिसिपल लेक्चर 56 में। और इसको भी मैं इंशाअल्लाह पूरी कोशिश होगी कि आज के लेक्चर में पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाए और मुजर्रद अबवाब से भी ये दोनों चीजें सिखा दूं और मजीदुन फी अबवाब से भी इनको आपको मैं सिखा दूं। तो क्योंकि ये बहुत ही इजी टॉपिक है, इंतहाई इजी। और यहाँ पे ये एक चीज बताती चलूं कि हम लोगों ने इसकी शुरुआत जो है, आप इन अल्फाज से फेमिलियर हैं, आप इनको पहचानती हैं, आपने ये बहुत ज्यादा होमवर्क में भी किया हुआ है, प्रैक्टिस में जो क्लास के दौरान होते रहे हैं। इन अल्फाज से आप फेमिलियर हैं, जान पहचान है, लेकिन बस इनका नाम आपको नहीं पता था। ये आपका स्टार्ट हो गया था तकरीबन लेक्चर 3 से, आपको इनकी पहचान हो चुकी थी। लेक्चर 3 से आप जब देखेंगे तो आप कहेंगे ये तो हमने लेक्चर 3 से शुरू कर दिया था, और आज हम लेक्चर 56 पे शायद मुझे अपना लेक्चर नंबर भी भूल गया। यस, लेक्चर 56 पे पहुंचे हैं। तो अब वो वक्त है कि अब उस चीज का नाम बताया जाए कि ये इनके नाम क्या हैं। पहले क्यों नहीं बताया इनके नाम? वो इसलिए कि उस वक्त आपको ये नहीं पता था कि मुजर्रद अबवाब क्या होते हैं, मजीदुन फी अबवाब क्या होते हैं। तो उस टाइम और बिल्कुल बिगनिंग में जो स्टूडेंट बिल्कुल न्यू फ्रेश माइंड, जो एक नया स्टूडेंट होता है और वो सीख रहा होता है, उसको ज्यादा उलझाना नहीं चाहिए। उसको उस वक्त यही हमने बताना था कि ये वाहिद है, मुसन्ना है या जमा है। बहरहाल मैं स्टार्ट करती हूँ तो इंशाल्लाह आपको अंदाजा हो जाएगा। इस्मुल फाइल और इस्मुल मफऊल। इस्मुल फाइल क्या है? काम करने वाले को इस्मुल फाइल कहते हैं, जिन्हें कि यानी कि जिसके अंदर काम करने का मफहूम पाया जाए, काम करने का, ठीक है, जो काम कर रहा हो उसको इस्मुल फाइल कहेंगे। हो सकता है आपको डेफिनेशन से भी बात से समझ तो आ जाती है, क्योंकि आसान सी सिंपल सी डेफिनेशन है, लेकिन आगे इंशाल्लाह मैं वीडियो से और पिक्चर से आपको ज्यादा अच्छी तरह एक्सप्लेन कर पाऊंगी। और जिस पर काम किया जाए उसे इस्मुल मफऊल कहते हैं। अब हम अपनी उर्दू जुबान में इसको कैसे कहते हैं? जैसे हम कहें लिखने वाला, पढ़ने वाला, चोरी करने वाला। और इसी तरह जिस लिखने वाले ने जो लिखा उसे कहेंगे लिखा हुआ, पढ़ने वाले ने जो पढ़ा उसे कहा जाएगा पढ़ा हुआ, और चोरी करने वाले ने जो चोरी किया उसे कहेंगे चोरी किया हुआ। वो पुलिस कहती है ना, चोरी किया हुआ सामान मिल गया है। तो वो इस तरह से, मतलब हमारी ये उर्दू जुबान में है। लेकिन अब हम क्या होता है कि वो उसको देखते हैं कि अरबी में इसको क्या कहा जाए। इसको इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल तो कहते हैं, लेकिन उनकी बनावट क्या है, वो लिखे हुए नजर कैसे आते हैं। तो इस स्लाइड में मैं आपको सबसे पहले इसको बनाने का तरीका बताऊंगी, और इसके अंदर कोई बहुत बड़ी लॉजिक नहीं है, बहुत सिंपल है। इस्मुल फाइल जो है, मैं फा आइन लाम कलिमा जो स्टैंडर्ड रूट लेटर्स हैं उसी के ऊपर रख के इसको आपको बनाना बताऊंगी कि ये जो है ये अपने नाम के ऊपर ही इसका वजन है। इस्मुल फाइल, देखें, फाइल के वजन के ऊपर ही जो लफ्ज आएंगे वो इस्मुल फाइल कहलाएंगे। कितना आसान है, यानी कि इसके अपने नाम के ऊपर ही उसका वजन है। ये नहीं है कि इस्मुल फाइल हम कहें लेकिन वो बनने उसका जो वजन है वो कि कोई और लफ्ज हो, ऐसा नहीं है। इसका अपने नाम के ऊपर ही उसका वजन है। और इसमें इजाफी हर्फ क्या है? ये अलिफ जो मैंने राइट किया हुआ है, ये अलिफ जो है इसमें इजाफी है। यानी फा आइन लाम जो है रूट लेटर्स हैं, फा कलमा के बाद अलिफ लग जाएगा और आइन कलिमा के नीचे जेर, तो ये फाइलुन के वजन पे आ जाएगा, तो इसको कहा जाएगा इस्मुल फाइल। अब मैं कुछ रूट लेटर्स के साथ इस्मुल फाइल और फिर इस्मुल मफूल बनाऊंगी। ख्वा लैम काफ, ये रूट लेटर्स लिए। अब देखें, अब इसको इस फाइलुन के वजन के ऊपर आपने ढालना है, और आप मेरे साथ ट्राई करें इसको, तो मुझे उम्मीद है कि आप बना लेंगी। खालिकुन, पैदा करने वाला, ठीक है, पैदा करने वाला। तो खालिकुन, पैदा करने वाला। हम अपनी उर्दू जुबान में इसको क्या कहेंगे कि पैदा करने वाला, लेकिन आप ये देखिएगा कि हमारी उर्दू जुबान में भी हम पैदा करने वाला नहीं बल्कि खालिक ही बोलते हैं, क्योंकि अरबी और उर्दू में यही तो हमें इस चीज का सबसे ज्यादा बेनिफिट है उर्दू जुबान वालों को, कि हम जो है 80 to 90% हमें उर्दू अरबी इस लिहाज से आती है कि हमारे वही अल्फाज इस्तेमाल हो रहे होते हैं। अब मैं नेक्स्ट रूट लेटर लेती हूँ, आइन लाम मीम। अब आप जब इसको फाइलुन के वजन पे डालें तो मुझे उम्मीद है कि आप बना लेंगी आलिमुन। किसी का माइक आई थिंक अनम्यूट है, तो वो म्यूट कर लें प्लीज। हाफ, हाफ, इस रूट लेटर को आप डालें
تو اسم الفاعل بنائیں تو بن جائے گا حافظن، حفظ کرنے والا یا حفاظت کرنے والا. عین با دال اس کو ڈالیں تو یہ بن جائے گا عابدن، عبادت کرنے والا. تو مجھے امید ہے کہ اب یہ دیکھیں یہ سارے الفاظ ہم کرتے رہے ہیں، ہم ان سب الفاظ کو کرتے رہے ہیں، بس آپ کو ان کا نام نہیں پتا تھا کہ اس کو اسم الفاعل کہتے ہیں کیونکہ یہ فاعلن کے وزن کے اوپر ہے. ٹھیک، اب ہم چلتے ہیں اسم المفعول کی طرف، اور اس کا وزن جو ہے وہ بھی اس کے اپنے نام کے اوپر ہی ہے، مفعولن. ٹھیک ہے، مفعول کے وزن کے اوپر جو نام ہوں گے اس کو اس نام سے مراد مطلب جو بھی اسم ہوں گے وہ اسم المفعول کہلائیں گے. اب خا لام قاف سے خالقن بنا، اسی کو مفعول کے وزن کے اوپر ڈالیں. یہاں پہ میم زبر کے ساتھ جو ہے یہ ایک اضافی ہے، اور بیچ میں عین کلمہ کے بعد واو ایک اضافی حرف ہے. یہ دو اضافی حرف ہیں مفعول بنانے کے لیے. ٹھیک ہے، اسم المفعول بنانے کے لیے مفعول کا وزن چاہیے ہوتا ہے. تو اب خا لام قاف کو ڈالے تو یہ بن جائے گا مخلوق. ٹھیک، جس سے پیدا کیا گیا یا پیدا کیا ہوا. ٹھیک ہے، اب عین لام میم اس سے آپ بنائیں اسم المفعول معلوم، عالم جاننے والا، معلوم جس سے جانا گیا ہو یعنی جانا ہوا. حافظ کو ڈالیں تو محفوظ، حافظ حفظ کرنے والا یا حفاظت کرنے والا، تو محفوظ جس کی حفاظت کی گئی ہو یا جسے حفظ کیا گیا ہو. عین با دال سے بن جائے گا معبود، عابدن عبادت کرنے والا، معبود جس کی عبادت کی گئی ہو. ٹھیک، تو بس یہ سب اسم الفاعل اور اسم المفعول ہے مجرد ابواب سے. اٹس سو سمپل اینڈ ویری ایزی، اور ہم ان سب الفاظ سے فیملیئر بھی ہیں، ہم یہ کرتے رہی ہیں. بس ان کا نام بس یہ تھا کہ جو فاعلن کے وزن پہ ہوں گے الفاظ وہ اسم الفاعل کہلائیں گے، اور جو مفعولن کے وزن کے اوپر ہوں گے. اور پھر آپ آخری حرکت کو نہ دیکھیں، آخری حرکت جو ہے وہ تبدیل ہوتی رہے گی کیونکہ یہ اسم ہے، کبھی نصب بھی ہوگا جر بھی ہوگا، میں آگے انشاءاللہ ایکسپلین بھی کرتی ہوں اگلی سلائیڈ میں. مفعول کے وزن پہ جو الفاظ ہوں گے وہ اسم المفعول کہلائیں گے. تو ابھی میں اب آپ کو کچھ تھوڑا سا اسی چیز کو ویڈیو اور پکچر سے ایکسپلین کرتی ہوں. یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک پینے والا کچھ پی رہا ہے. ٹھیک، تو میں پینے والا کیوں کہہ رہی ہوں، اپنی اردو زبان میں ہم اس کو کہیں گے کہ پینے والے کو اسم الفاعل کہا جائے گا. جو کام کر رہا ہے وہ کون ہے؟ پینے والا، کیونکہ وہ کام پینے کا کر رہا ہے، پینے کا کام ہو رہا ہے، تو پینے والا جو ہے وہ اسم الفاعل کہلائے گا. تو اب عربی زبان میں پینے کا جو ہے وہ شین را با روٹ لیٹرز ہیں. شرب مطلب اس نے پیا، تو اس سے بنے گا شاربن پینے والا، اور جو چیز وہ پی رہا ہے اسے کہا جائے گا اسم المفعول، یعنی کہ مشروبن. مفعول کے وزن کے اوپر لے آئیں، مشروبن. ہم عموماً کہتے ہیں نا کہ آپ کون سا مشروب پینا پسند کریں گے، تو وہ پھر یہ ہوگا کہ وہ اس کا مطلب ہے کہ جو چیز پی جا رہی ہے اس کو مشروب کہا جاتا ہے. تو یہ ہے پیا ہوا، جس پہ عمل ہوا. تو اس طرح سے آپ نے جو ہے نا کرنا ہے. اب یہاں پہ بظاہر اب آپ کے سامنے دو پکچرز ہیں. اب یہ جو بلیک والی ہے، اگر میں صرف یہ آپ سے کہوں اپنے طور پہ، اپنے مائک انمیوٹ نہیں کرنے، لیکن اپنے طور پہ میں کہوں کہ یہ بندہ کیا کام کر رہا ہے، یہ کیا کر رہا ہے، اس پکچر کو دیکھ کے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بندہ کیا عمل کر رہا ہے، تو آپ کہیں گے قتل کرنے والا. یہ قتل کرنے والا ہے. اور ہم اگر اپنی اردو زبان میں کہیں تو ہم ڈائریکٹ بس کہہ دیں گے قاتل ہے. ٹھیک ہے، کہ ہم اپنی اردو زبان میں بھی اتنا نہیں لمبا بولتے، قتل کرنے والا ہم کہیں گے ڈائریکٹ کہہ دیتے ہیں قاتل. اس کا مطلب وہی ہے کہ قتل کرنے والا، قاتلن. ٹھیک ہے، قتل کرنے والا. اور جس سے قتل کیا گیا، ٹھیک ہے، قتل ہونے والا جو شخص ہے جس کا قتل ہوا، اس کو کیا کہا جائے گا؟ اس کو مفعول کے وزن پہ لے جائیں، مقتول. قاتل مقتول. تو مقتول دیکھیں مفعول کے وزن پہ ہے، مفعول مقتول. تو اس طرح سے یہ اسم المفعول ہوا اور یہ اسم الفاعل ہوا. اچھا، اب نیکسٹ ویڈیو میں آپ دیکھیں، یہاں پر لکھنے والا کچھ لکھ رہا ہے، لکھنے والا کچھ لکھ رہا ہے. تو اب میں لکھنے والا کیوں کہہ رہی ہوں؟ کیونکہ مجھے نہیں پتا یہ کون ہے، تو میں سے ڈائریکٹ یہی کہوں گی لکھنے والا. جس طرح پچھلی سلائیڈ میں کیا تھا، قتل کرنے والا، اس کی جو ایک بلیک پکچر تھی، مجھے نہیں پتا وہ قتل کرنے والا کون تھا، تو ہم یہی کہیں گے قاتل.
قاتل نے قتل کیا, ہمیں کیونکہ اس کا پتہ نہیں ہے, ٹھیک, تو لیکن اس کا عمل پتہ ہے, تو اس کے عمل سے ہم اس کو بنائیں گے کہ وہ کیا عمل کرنے والا ہے. اچھا, تو اب یہاں پر لکھنے والے کو کیا کہیں گے؟ کاتبن, لکھنے والا, کاتبن, اور جو لکھا گیا ہو, لکھا ہوا جو وہ لکھ رہا ہے اس کو کہا جائے گا مکتوبن. کاف تا با روٹ لیٹرز, اور اس کو اسم الفاعل بنائیں, کاتبن, لکھنے والا, جو اس نے لکھا وہ بن جائے گا مکتوبن, مکتوب. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو ان پکچر سے اور ویڈیو سے کافی حد تک سمجھ آیا ہوگا. اچھا, اب جو اس سلائیڈ میں آپ کو لفظ ملیں گے ان سے تو آپ بہت ہی زیادہ فیملیئر ہیں, اتنی فیملیئر ہیں کہ آپ کہیں گے یہ تو ہم نے لیکچر 2 سے سٹارٹ کر دیا تھا. وہی الفاظ ہیں, اسم الفاعل, یعنی فاعل کے وزن پہ ان روٹ لیٹرز کو میں ڈالوں گی. سب سے پہلے ہے را, فا, عین, اور آپ میرے ساتھ جو ہے نا آپ سب پارٹیسپیٹ کریں, بے شک مائک کو انمیوٹ نہیں کرنا, لیکن آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو سب کو اس لیے نہیں کہہ رہی ہوں کیونکہ پھر وہ سمجھ نہیں آتی بات, جب سب اپنا اپنا بیچ میں, جب اگر انمیوٹ میں کہوں گی اور سب بولیں گی تو بات سمجھ نہیں آتی, تو وہ پھر اس کافی ڈسٹربنس ہو جاتی ہے. تو بہتر ہے کہ آپ اپنے طور پہ یہ سمجھیں کہ میں آپ سب سے پوچھ رہی ہوں اور آپ پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. انشاءاللہ آگے پارٹیسپیشن کا آپ کو موقع بھی دوں گی. اچھا, اس کو جب ہم نے اسم الفاعل بنایا تو بن گیا رافعن. اب اسی کو مفعول بنائیں, اسم المفعول بنائیں, مفعول کے وزن پر لے کر آئیں تو یہ بن جائے گا مرفوع. اب مجھے بتائیں کہ یہ مرفوع لفظ کس قدر فیملیئر ہے. مرفوع, مرفوع ہم کتنا بولتے ہیں نا, جب بھی کوئی مبتدا آتا ہے تو یہ مرفوع ہے, خبر آتی ہے تو یہ مرفوع ہے, جملہ اسمیہ کے اندر جب کوئی مرفوع اسم آتا ہے تو وہ کیا بنتا ہے؟ فاعل بنتا ہے, تو ہم کہتے ہیں یہ مرفوع اسم ہے, ٹھیک. آگے نون صاد با, اس کو آپ فاعل کے وزن پہ ڈالیں تو یہ بن جائے گا ناصبن. تو اب آپ کو پتہ ہے کہ ہم کتنا لفظ یہ بھی استعمال کرتے ہیں, یہ حرف ناصب ہے, حرف ناصبہ, حرف ناصب, نصب کرنے والا, اور جس کو نصب کیا گیا ہو وہ کیا بن جائے گا؟ منصوب, مفعول, منصوب, یعنی کہ یہ بھی اسم المفعول کے وزن, اسم المفعول ہے, مفعول کے وزن کے اوپر ہے, جس کو منصوب کیا گیا. اور منصوب کرنے والا ناصب, وہ حرف ہوتا ہے نا, ایک ایسا حرف ناصب آتا ہے جیسے انا حرف ناصب ہے جو آ کے اسم کو منصوب کر دیتا ہے, عمل کرتا ہے اس اسم کے اوپر, ٹھیک ہے. تو اب آگے آ جاتے ہیں, جیم زا میم, جازم, کتنے حروف جازم آپ نے ماشاءاللہ پڑھے ہوئے ہیں نا, کہ یہ حرف, کوئی بھی حرف جازم ہے تو وہ اپنے بعد میں آنے والے فعل کو کیا کر دیتا ہے؟ مجزوم, مفعول, مجزوم. تو یعنی کہ مفعول کے وزن کے اوپر جیم زامیم مجزوم, جس کو جزم کیا گیا ہو, جس پہ عمل کیا, جس فعل کو مجزوم کیا وہ مجزوم ہوا, اور وہ حرف جازم کرتا ہے, کرنے والا, ٹھیک ہے. آگے آ جاتے ہیں جیم را, تو یہ بنتا ہے جارن. یہ آپ کو تھوڑا سا مختلف لگ رہا ہے, اور بہت جلد انشاءاللہ تعالی ہم اس لیکچر تک بھی پہنچیں گے کہ جب دو سیم لیٹرز ایک جیسے اکٹھے آ جائیں تو اس پہ ایک الگ لیکچر بنے گا, لیکن ابھی نہیں, اس کا بھی وقت نہیں ہے, جب انشاءاللہ اس کا وقت آئے گا, اور بہت جلد. اب ہمارا جو یہ کورس ہے نا اختتام پر ہے, آخری مراحل پر ہے, اور بہت جلد انشاءاللہ ہم وہ بھی کریں گے. تو اس کا ایک کوئی رول ہوتے ہیں کہ یہ تھا لفظ تھا, بیسیکلی میں وربلی تھوڑا بتا دیتی ہوں, جاریرن, جاریرن. اب دو جو را اکٹھے آ گئے تو پھر اس کو ادغام کیا گیا تو وہ بن گیا جارن, اور اس وجہ سے یہ اوپر یہ جو مد آئی ہے اس کے وہ بھی ڈیٹیل انشاءاللہ جب ٹاپک چلے گا تو پھر میں بتاؤں گی کہ یہ مد لازم مثقل ہے. کلمی, مد لازم کلمی مثقل, اتنا بڑا نام ہے اس ایک مد کا. خیر وہ تو تجوید کے رول کے مطابق ہے. اب ہم اس کو مفعول کے وزن پہ ڈالتے ہیں تو یہ بن جائے گا مجرور, جس کو جر کیا گیا. حرف جر آتا ہے جب, حرف جار, جر دینے والا, ٹھیک ہے, جر دینے والا یا جر کرنے والا, تو وہ جس کو جر کرے گا, جس کو مجرور کرے گا وہ اسم ہوتا ہے جس کو مجرور کیا جاتا ہے. تو ان سب سے آپ دیکھیں کتنی فیملیئر ہیں, یہ سب اس مفعول کے وزن پہ ہیں. اسی طرح معطوف, ٹھیک ہے, عطف کیا ہوا. موصول, اس موصول ہم پڑھتے ہیں نا موصول, وہ مفعول کے وزن پہ ہے. تو یہ تو چلیں تھوڑی سی ہو گئی پریکٹس. اب آپ سب اب جو ہے نا مائک کو انمیوٹ کریں, لیکن میں سب سے یہ کہوں گی کہ سب اکٹھا نہ بولیں, جن کے میں نام لوں تو وہ پارٹیسپیٹ کر لیں. اور جو پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں اگر وہ اپنے ہینڈ ریز کر لیں تو میرے لیے ان کے نام لینا ایزی ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا.
سب سے پہلا لفظ ہے ذال کاف را. آپ اس کا فاعل اور مفعول بنانا ہے, تو سب سے پہلے دانشتہ آپ آ جائیں. جی ذاکرن ویری گڈ. ساتھ میں اردو میں ترجمہ کریں. ذکر کرنے والا. ویری گڈ. اب اس کا اسم المفعول بنائیں. مذکورن مذکورن. ویری گڈ. اور اس کو اردو میں اس کو لے کے جائیں. ذکر کی ہوئی. ہاں, ذکر کیا ہوا یا جس کا ذکر کیا. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. جی سسٹر رابعہ آپ آ جائیں نیکسٹ پہ. اور اس کے بعد سسٹر نسرین آپ ریڈی رہیے گا, اور اس کے بعد سسٹر کوثر آپ ریڈی رہیے گا. ٹھیک. جی رابعہ آپ مجھے یہ وعلیکم السلام. جیم با را اس پہ آ جائیں. جیم با را. جابرن. ساتھ میں اردو کا ترجمہ بھی ساتھ ہی بولیں. جابر ظلم کرنے والا. ہاں, جبر کرنے والا, زبردستی کرنے والا. ہاں ٹھیک ہو گیا. اب اس کا اور آگے پھر مفعول. ہو جائے گا مجبورن. مجبورن. ویری گڈ. جسے مجبور کیا گیا یا جس پر جبر کیا گیا. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. جی سسٹر نسرین آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. فاتحون کھولنے والا، مفتوحون جسے کھولا گیا. پرفیکٹ, ماشاء اللہ, بہترین. سسٹر کوثر. جی میم. زواد لامیم زوات نہیں ظالمون. ہے, وہ ہے, وہ. زو لامیم ظالمون ظلم کرنے والا. مظلومن ظلم کیا گیا ہو. مظلوم, ہاں جس پر ظلم ہوا. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. تو باقی انشاءاللہ نیکسٹ اور بھی آگے ایکٹیویٹیز آئیں گی, تو جن کا بھی میں نام نہیں لے سکی وہ انشاءاللہ آگے. اچھا, اب میں یہاں پہ, اب آپ نے مائک بے شک آپ میوٹ کر لیں. اب میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں, ابھی تو آپ نے جو ہے نا رفع حالت صرف دیکھا, تو یہ چیز چونکہ اب وہ لیکچر 3 میں ہے, یہ آپ کا کام سٹارٹ ہو چکا تھا. صرف میں آپ کوئی کس کو لے کے چلوں گی. کافرون کفر کرنے والا, انکار کرنے والا. اب یہ جو ہے نا, یہ رفع حالت میں بھی جائے گا, یہ نصب بھی بنتا ہے, یہ جر بھی بنتا ہے, یعنی منصوب بھی ہوتا ہے, مجرور بھی ہوتا ہے, اور یہ مثنیٰ بھی ہوتا ہے, جمع بھی ہوتا ہے, مذکر بھی ہوتا ہے, مؤنث بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو میں ایک اس چیز کو, آپ اسے فیملیئر ہے اس لیے میں اس کو اتنی ایکسپلین نہیں کروں گی. کافرون, کافرن, کافرین. مثنیٰ ہوگا اس کا تو کافرا, الف کا اضافہ ہو جائے گا, جس سے پتہ چلے گا دو کا کفر کرنے والے. کافرینی, کافرینی. جمع ہو جائے گا کافرون, کافرین, کافرین. اب اس کا ہم مؤنث بناتے ہیں کافراتن. کافرانی نہیں ہے جی مثنیٰ میں. کافرانی یہ مذکر مثنیٰ جو بنایا ہے آپ نے حالت رفع میں, یہ کافرانی آنا نہیں تھا والا, آنی کی آواز آنی. کافرانی, کافرانی, بالکل کافرانی, بالکل ٹھیک. میں اس کو بھی چینج کر دیتی ہوں. اچھا, آگے ہے کافراتن. بلکہ میں ابھی پہلے چینج کر لوں کیونکہ اس کی سلائڈ آلریڈی جو ہے نا وہ پھر ہو بھی جائیں گی. جزاک اللہ خیر سسٹر, مجھے بتا دیا, ٹائپنگ میں میرے سے بالکل مس ہو گیا. اچھا, کافرانی, کافرون, کافرن, کافرین, پھر آگے آ جائے گا کافرانی, کیونکہ یہ مرفوع مثنیٰ ہے تو آنی کی آواز آتی ہے. کافرینی, کافرینی. کافرون, کافرین, کافرین. اور مؤنث میں کیا ہوگا, کافراتن, کافراتن, کافراتن. کافراتانی, یہاں پہ بھی. ٹھیک, یہ کیونکہ میں جس کو ایڈٹ کر رہی ہوں تو وہ پھر دوبارہ سے آ رہا ہے. اور میں نے یہ کیا کیا, یہ جو چیز کیا, کیونکہ میرے ذہن میں فعل کی گردان چلا آ گئی تھی. یہ جو میں نے کافی را کیا نا, یہ فعل ماضی کی گردان کا جو مثنیٰ کا صیغہ ہوتا ہے اس میں صرف الف آتا ہے. سبحان اللہ. وہی بات نہیں میم, یہ تو لکھنے کی بات ہے, کہیں بھی ہو سکتا کافراتانی اور کافراتینی,
काफिरतैनी, और आगे जमा है काफिरातुन, काफिरातिन, काफिरातिन। तो ये चीज जो है आप सब माशाल्लाह बहुत ज्यादा करती रही हैं, इसकी प्रैक्टिस भी है। तो ये चीज मैं इसमें ये बताना चाह रही हूँ कि ये मुज़क्कर भी अल्फाज बनकर आते हैं, इस्मुल फाइल हो या इस्मुल मफूल हो, ठीक है। मैं सिर्फ अभी ये चार्ट जो है ना इस्मुल फाइल का दिखा रही हूँ। बिल्कुल इसी तरह कोई भी इस्मुल मफूल का वजन ले लें और उसका आप मुज़क्कर भी बना सकती हैं, मुअन्नस भी हो सकता है, और वो अदद के लिहाज से मुसन्ना भी, जमा भी, मंसूब भी, और एराब के लिहाज से वो मंसूब भी, मजरूर भी। इसी के ऊपर अगर अल लगा देंगे तो ये मार्फा बन जाएगा, लेकिन उसकी तनवीन हट जाएगी फिर। अल काफिरू, अल काफिरा, ठीक है, इस तरह से। तो ये एक थोड़ा सा आपकी रिवीजन हो गई है जो बहुत पहले स्टार्ट में किया था। अब यहाँ पर देखें आबिदूना, आबिदीना, दोनों के रूट लेटर जो है सेम है। पहले मैं सिर्फ आबिदूना को लेके चलती हूँ कि ये इस्मुल फाइल है, जमा सालिम है। इस्मुल फाइल देखिए आबिद के वजन के ऊपर है, फाइल आबिद, और उसी की जमा बना आबिदूना, ज्यादा इबादत करने वाले। आबिदुन एक इबादत करने वाला, आबिदूना ज्यादा इबादत करने वाले। और ये मरफू हालत है इसकी इस वक्त, और इबादत करने वाले। इसी तरह यहाँ पर भी ये भी इस्मुल फाइल जमा सालिम है, लेकिन ये क्या है, नसब है या जर है, और रूट लेटर्स भी सेम है, इवन तर्जुमा भी इसका बिल्कुल सेम है। सिर्फ दोनों में फर्क क्या है कि ये पहले वाला मरफू और दूसरा वाला नसब या जर। ई ना की आवाज है तो ये नसब भी हो सकता है, जर भी। अब हम आयत जब पूरी देखेंगे तो पता चलेगा कि ये इस वक्त क्या बनता है। अच्छा, अब यहाँ पे मेरी ये आप बताने की ये जो पिछली स्लाइड आई थी और अब ये भी आई है, इसकी वजह क्या है कि ये मैं बताना चाह रही हूँ कि आप इस्मुल फाइल को और फाइल को मिक्स ना कीजिएगा। फाइल जो होता है ना, जो जुमला फेलिया के अंदर आता है, वो हमेशा रफा ही रहता है, वो मरफू ही रहेगा, वो कभी भी नसब नहीं होता, कभी मजरूर नहीं होता, जो फाइल है, जो जुमला फेलिया के अंदर आता है। लेकिन इस्मुल फाइल जो है ना, वो मरफू भी हो सकता है, वो मंसूब भी हो सकता है, वो मजरूर भी हो सकता है। और फिर उसकी वो सिचुएशन के मुताबिक, अगर जुमला इस्मिया में होगा तो वो कुछ और बन रहा होगा, वो जुमला फेलिया में आएगा तो वो कुछ और बनेगा। जबकि जो सिर्फ फाइल होता है वो आता है भी सिर्फ जुमला फेलिया के ही अंदर है, वो जुमला इस्मिया के अंदर नहीं आता, वो सिर्फ जुमला फेलिया में फाइल बनकर आता है और सिर्फ हालत रफा में हमेशा होता है। अब यहाँ पे अल खासिरूना, हम तो आपको पता है कि ये मुब्तदा हो गया। अल खासिरूना देखें इस्मुल फाइल है, ये फाइल नहीं है, इस्मुल फाइल है। अब ये क्या बनकर आ रहा है, ये इस वक्त हालत रफा में है, मरफू है, और मरफू है तो ये बन जाएगा खबर, ठीक है। जबकि फाइल जो है वो जुमला फेलिया में हमेशा सिर्फ फाइल ही बनकर आएगा, वो कभी मुब्तदा नहीं बनता, वो कभी खबर नहीं बनता, वो कभी मतलब कुछ और इस तरह से चीजें जो होती हैं वो नहीं बनता। जबकि इस्मुल फाइल हर चीज बनता है, क्योंकि इस्म है ना, इस्म फिर जो जो कुछ बनेगा ये सब कुछ बनेगा। तो यहाँ पे ये मरफू है क्योंकि खबर बन रहा है। यहाँ पर ये देखते हैं कि क्या है कि ला नफी वो खसा, अच्छा इसका तर्जुमा आ गया, वो खसारा पाने वाले हैं, खासिरून खसारा पाने वाले, खसारा पाने वाले। ला नफी युफ्लिहु फेल हो गया, अज़्ज़ालिमूना, अब ये क्या है, ये भी इस्मुल फाइल है, जमा सालिम है, और ये भी मरफू है। इसके रूट लेटर्स अभी हमने जिस तरह ज़ालिमून पढ़ा था, ज़ा लाम मीम, और अब यहाँ पर ये मरफू है तो ये क्या बनेगा, अब ये फाइल बनेगा, यानी कि इस्मुल फाइल जो है वो फाइल भी बन सकता है। इस फेल के लिए, युफ्लिहु फेल के लिए ये फाइल है, इस्मुल फाइल जो है ये फाइल बन रहा है। अब हालांकि आप पहले कि कितनी बार इस तरह आपने फेल, जुमला फेलिया अभी तक कितना माशाल्लाह किया है, उसके अंदर कितनी बार इस्मुल फाइल आए होंगे, लेकिन आपको नाम नहीं पता था कि ये जो फाइल बन रहा है ये इस्मुल फाइल कहलाता है। अब इसका टाइम है कि आपको पता चले कि ये इस्मुल फाइल है। तो यहाँ पे ये मरफू था अल खासिरून, मरफू होके खबर बना, और यहाँ पे अज़्ज़ालिमून मरफू होके फाइल बना। तो ये इस्मुल फाइल यानी कि ऑल राउंडर है, ये कुछ भी बन सकता है। लेकिन जो फाइल होता है, सिर्फ फाइल, वो हमेशा जुमला फेलिया में सिर्फ फाइल ही बनकर आएगा, वो कभी कुछ और नहीं बनेगा, कभी जुमला इस्मिया में नहीं आता। ठीक, अच्छा बात पूछ, इसका मैं तर्जुमा कंप्लीट कर लूं फिर इंशाल्लाह। जुल्म करने वाले, अज़्ज़ालिमूना जुल्म करने वाले, फलाह नहीं पाते। ठीक जी, अब आप बताएं। जी मैं ये पूछ रही थी, जैसे अज़्ज़ालिमून, अगर ये अकेला लिखा होता या युफ्लिहु ना होता तो फिर हम इसको फिर इस इस्मुल फाइल कह सकते थे?
जी बिल्कुल, ये इस्मुल फाइल ही है। अगर अकेला जैसा मैंने आबिदूना शुरू में लिखा था, आबिदूना और आबिदीना, तो वो मैंने इस्मुल फाइल लिखा था ना, और उसकी एक इराबी हालत लिख दी थी। अब वो इराबी आबिदूना उस वक्त खबर था, फाइल था, क्या था, ये नहीं हमें पता, बस सिर्फ मैंने बताया कि ये मरफू हालत में है। और ये युफ्लिहूल इधर पहले लिखा हो, यानी फेल लिखा, फेल मुजारे, तो हाँ, अब पीछे इसलिए फेल जो आ गया ना, अब हाँ फेल जी, आया तो अब हमें पता चल गया अब ये फाइल बनेगा। यहाँ पे पीछे ठीक हो मुब्तदा गया। आया तो अब हमें पता चल गया कि अब इस्मुल फाइल जो है खबर बनेगा। जी, गुड हो गया। ठीक हो गया। तो इस तरह से आपने फिर जब कड़ी से कड़ी जोड़नी है, जब अकेला लफ्ज होगा है तो वो इस्मुल फाइल ही, लेकिन जब वो आयत के अंदर आएगा तो अब वो क्या बनेगा, तो वो फिर पूरी आयत को देखा जाएगा, उसके आगे पीछे क्या क्या चीजें जुड़ रही हैं कि वो क्या बनेगा। बिल्कुल जैसा मुरक्कब जारी जब जुमला इस्मिया में आता है तो उसको हम मुतालिक खबर बनाते हैं, वही मुरक्कब जारी जब जुमला फेलिया में आएगा तो उसको मुतालिक फेल बना दिया जाएगा। ठीक हो गया। अच्छा, ये वाला जुमला इस्मिया हुआ और दूसरा वाला जुमला फेलिया। तो अब मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी। अभी पिछली स्लाइड में क्या था कि इस्मुल फाइल जो था वो फाइल बनकर आ रहा था। अब इस पिक्चर से आप फैमिलियर हैं, पिछले लेक्चर में ही आई थिंक मैंने शेयर की थी कि पीछे फेल अमर है, आगे अस्साबिरीना। देखिए उस वक्त आपने कहा था, आराम से का तर्जुमा कर लिया था कि सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। ये सब्र करने वाले, तो ये इसका एक नाम है, वो है इस्मुल फाइल। तो ये इस वक्त अस्साबिरीना इस वक्त हालत नसब में है क्योंकि ये मफूल बन रहा है। इस्मुल फाइल अब मफूल की जगह पर है, इसलिए नसब में है, इसलिए मंसूब है। तो जब पीछे क्योंकि फेल है, फेल के बाद अब आपको जब आपको कोई इस्म ईना की आवाज में आएगा तो वो मजरूर नहीं होगा, वो मंसूब होगा क्योंकि वो मफूल बन रहा है। ठीक है, और इसी पे अब आगे मैं आपको ले जाती हूँ, अस्साबिरीना को ही लेके चले। इसी अस्साबिरीना से पीछे लामे जर है तो ये मजरूर हो गया। इसी अस्साबिरीना से पहले ज़र्फ मुदाफ है तो ये मुदाफ इलैहि बन गया। तर्जुमा वही है, सबर करने वाले। पिछली स्लाइड में कहता सबर करने वालों को खुशखबरी दे दो, अब चाहे वाले लगाएं वालों लगाएं तो वो तर्जुमे के हिसाब से हमने वाले वालों तब्दील करना होगा। यहाँ पे है सबर करने वालों के लिए, पीछे लामे जर है। यहाँ पे क्या है, मा सबर करने वालों के साथ। ये पूरी आयत है ना, अल्लाहु मअ साबिरीन, अल्लाह सबर करने वालों के साथ है। तो वाले वालों आप अपनी अकॉर्डिंगली आप तर्जुमे के मुताबिक आपने चेंज करना होगा। तो यहाँ से अब इन तीन चीजों से आपको ये समझ आ गया होगा कि इस्मुल फाइल हो या इस्मुल मफूल हो, वो मरफू क्यों आ सकता है, कोई भी सिचुएशन हो सकती है, मुब्तदा भी बन सकता है, खबर भी बन सकता है, फाइल भी बन सकता है। वो मंसूब क्यों हो सकता है, वो इस्म इन्ना भी बन सकता है, वो जुमला फेलिया के अंदर मफूल भी बनकर आ सकता है। वो मजरूर क्यों हो सकता है, क्योंकि हो सकता है उसके पीछे लामे जर नहीं, आई मीन उसके पीछे हरफे जर हो और वो मजरूर बने, या वो मजरूर इसलिए भी हो सकता है कि वो मुदाफ इलाही बन रहा हो और उसके पीछे कोई भी मुदाफ हो। तो ये इन तीन इसी तीन एग्जांपल से ही मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ आ गई कि इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल कोई भी इराबी हालत ले सकते हैं, लेकिन जो सिर्फ फाइल होता है वो सिर्फ हमेशा वो मरफू ही रहेगा, वो कभी मंसूब या कभी मजरूर नहीं होगा। अच्छा, अब आगे आ जाते हैं यहाँ पर। अब जामिउन इस्मुल फाइल है, मरफू है क्योंकि हमें क्लियर हालत रफा में नजर आ रहा है। जीम मीम आइन इसके रूट लेटर्स हो गए। मुदाफ बन रहा है क्योंकि आगे मुदाफ इलाही हमें हालत ये मजरूर यानी कि नजर आ रहा है, तो हमें पता है कि ये मुदाफ इलाही है तो ये मुदाफ बनेगा, ना ही इसके ऊपर अल है ना ही तनवीन है। जमा करने वाला, सेम रूट लेटर। अब आप देखें एक इस आयत के अंदर सेम रूट लेटर है, लेकिन अब ये इस्मुल फाइल नहीं है, इस्मुल मफऊल है, क्योंकि मफऊल के वजन के ऊपर है मजमू, मफऊल मजमू। तो वही रूट लेटर्स, ये भी मरफू है, ठीक है, आइन के ऊपर क्लियर आपको पेज नजर आ रही है, रूट लेटर सेम है, लेकिन यहाँ पर अब ये क्या बन रहा है, ये सिफत बन रहा है यौमुन के लिए, और इसका तर्जुमा हो जाएगा जमा होने वाला, जिसे जमा किया गया हो, जिसे इकट्ठा किया गया हो, इकट्ठा होने वाला दिन, जमा करने होने वाला दिन। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए इस आयत में सूरतुल बुरूज में माशाल्लाह सेम रूट लेटर से दोनों चीजें इकट्ठी आई हैं। शाहिदिन इस्मुल फाइल मजरूर इस वक्त क्योंकि आपको क्लियर जेर नजर आ रही है। शीन दाल इसके रूट लेटर्स हो गए गवाही देने वाला, और मशहूद इस्मुल मफऊल, मफऊल मशहूद
تو یہ بھی مجرور ہے، سیم روٹ لیٹرز، اور جس کی گواہی دی گئی، جس کی گواہی دی جائے، یا اس طرح سے. تو شاہد گواہی دینے والا، مشہود جس کی گواہی دی گئی. تو اسم الفاعل اسم المفعول دونوں ایک ہی آیت میں اکٹھے، ماشاءاللہ آپ کی پریکٹس کے لیے بہترین. اب یہاں پہ دیکھیں پچھلی میں کیا تھا، شاہدن، وہ مجرور تھا، کوئی وجہ ہوگی، ہم پوری اس آیت میں نہیں گئے، ٹھیک ہے، کوئی وجہ تھی جس وجہ سے وہ مجرور ہوا. اب یہاں پہ کیا ہے، شاہدن. اب یہ کیوں حالت رفع میں ہے ذرا دیکھ لیتے ہیں. کیونکہ شاہد آپ پیچھے فعل ہے، فعل ماضی ہے، اور دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ، فعل اور فاعل جو کہ فاعل بھی ہے اور اسم الفاعل بھی ہے، روٹ لیٹر سیم ہے، شین ہا دال، اور یہ باب سین سے آیا. شاہدون اس وقت اسم الفاعل ہو کر مرفوع ہے، اس لیے یہ فاعل بن رہا ہے. اسم الفاعل مرفوع ہے اس لیے فاعل بن رہا ہے شاہدہ فعل کے لیے. تو یہ بن جائے گا گواہی دینے والے نے گواہی دی، گواہی دینے والے نے گواہی دی. تو اس طرح سے اب جو نیکسٹ، اچھا ان کے دو پہ اینیمیشن نہیں لگے. میں اب جب میں نے پچھلی شاہدین والے جب سلائیڈ کمپلیٹ ہوئی نا، تو مجھے اب ایک آیت چاہیے تھی جس کے اندر اسم المفعول فاعل بنے. میں ایسا کچھ ڈھونڈ رہی تھی، کیونکہ اسم الفاعل آپ کو میں نے فاعل کے طور پہ بھی دکھایا، مفعول کے طور پہ بھی دکھایا، جس میں بشر الصابرین، وہاں پہ اسم الفاعل مفعول بن رہا تھا. تو میں اب چاہ رہی تھی کہ مجھے اسم المفعول کی کوئی ایسی آیت ملے جو فاعل بن رہا ہو، تاکہ آپ اس چیز کو مکس نہ کریں کہ اسم المفعول کیا پتہ صرف مفعول ہی بن کر آئے. نہیں، اسم المفعول فاعل بھی بن سکتا ہے، اسم المفعول مفعول بھی بن کر آ سکتا ہے جملہ فعلیہ کے اندر. تو ماشاءاللہ مجھے اللہ پاک نے یہ پھر ایک آیت دکھائی. یہاں پہ دعوف یہ جو ہے یہ فعل ماضی ہے، باب کرما کے اوپر ہے. الطالب جو ہے یہ اسم الفاعل ہے، تو لام با اس کے روٹ لیٹرز ہو کے یہ معطوف علیہ، اور اگلی سلائڈ تو آلریڈی لکھی ہوئی تھی. المطلوب یہ اسم المفعول ہو گیا، سیم روٹ لیٹر ہیں جو کہ طالب اور مطلوب، دیکھیں دونوں کے سیم روٹ لیٹر ہیں، ایک معطوف علیہ اور دوسرا والا معطوف کیونکہ بیچ میں حرف عطف ہے. اب دیکھیں معطوف مفعول کے وزن کے اوپر ہے. اچھا، معطوف اور معطوف علیہ اور معطوف دونوں جو ہے اس وقت کیا ہیں، حالت رفع میں ہے، مرفوع ہیں اس وقت دونوں. اور کیوں مرفوع ہیں، پیچھے فعل آ رہا ہے تو پھر یہ دونوں بن جائیں گے فاعل. اس وقت اسم الفاعل اور اسم المفعول دونوں فاعل ہیں اس فعل کے لیے. اب فعل اپنے فاعل سے مل کے پورا جملہ فعلیہ ہو گیا، اور ترجمہ کیا جائے گا کہ طلب کرنے والا اور طلب کیا ہوا دونوں ہی کمزور ہیں. طالب طلب کرنے والا، مطلوب جس کو طلب کیا جائے، جس کی طلب کی جائے، جس کو طلب کیا جائے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ پھر اب اس سلائیڈ میں آپ کو یہ مین سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ چاہے اسم الفاعل ہو، اسم المفعول، وہ کچھ بھی بن کر آ سکتے ہیں، کیونکہ ان کی حالت تبدیل ہوتی رہتی ہے، رفع نصب جر. تو وہ پھر اس کانٹیکسٹ کے مطابق آپ نے اس کو فاعل بھی بنا سکتی ہیں، مطلب کیا آ سکتا ہے، مفعول بھی بن کر آ سکتا ہے. تو الحمدللہ یہاں پہ ایک یہ مجھے بہت اچھی اگزامپل ملی. اچھا، اب آپ سب سے اپنے مائک کو انمیوٹ کریں، میں کچھ کو ہائی لائٹ کروں گی، آپ نے مجھے بتانا ہے. پہلے میں ہائی لائٹ کر لیتی ہوں، سب الگ الگ سب سے پوچھنے سے بہتر ہے کہ سارے میں اکٹھے ہی ہائی لائٹ کر لیتی ہوں. یہ جتنے بھی میں ہائی لائٹ اس وقت کر رہی ہوں، ان کے اندر دو چیزیں ہیں جو ان سب کے اندر ہیں. تو وہ دو چیزیں آپ مجھے بتائیں کیا ہیں جو ان سب میں اندر ہیں، جن کو میں نے کلر کر رہی ہوں. آپ بتائیں، یہ جتنے بھی میں نے کیے ہیں، دو کیا چیزیں ہیں جو ان سب میں کامن ہیں؟ اسم الفاعل ہیں سبھی، اور یہ Very good. مونس. پرفیکٹ، یہی دو چیزیں ہیں کہ یہ دونوں، یہ سارے اسم الفاعل ہیں اور سارے کے سارے مؤنث ہیں، کیونکہ یہ تا مربوطہ کے ساتھ آئے ہیں. تو ابھی تک ہم نے کیونکہ مذکر ہی کی زیادہ تر ایگزامپلس کر رہی تھی، تو یہ اسم مؤنث کی آپ کو بہت اچھی ایگزامپل مل گئی. اب جن کو میں کلر کروں گی، آپ نے پھر پہلے میں کلر کر لوں، پھر بتائیے گا کہ ان کے اندر کیا ہے جو تین چیزیں جو سب میں ان تینوں کے اندر ہیں، تین چیزیں مشترک ہیں ان میں، بتائیں. ان چاروں میں کیا؟ مفعول ہے، مؤنث ہے اور مرفوع ہے. تینوں فاعل ہیں. پرفیکٹ، کہ چاروں اسم المفعول ہیں، چاروں مؤنث ہیں اور چاروں مرفوع ہیں. ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاءاللہ بہترین.
اچھا اس سلائڈ کی آپ اسکرین شاٹ لے لیجیے گا. اسم الفاعل کی تو آپ کو ماشاءاللہ ویسے ہی بہت اچھی پہچان ہے, اور اسم المفعول جو ہے یہ اس سلائڈ کے اندر یہ سارے اسم المفعول ہے مجرد ابواب سے. تو آپ اس کی اسکرین شاٹ لے کے ان کو آپ ان کی پریکٹس کرنا چاہیں تو کر سکتی ہیں. اور پھر آیت کے اندر جا کے آپ دیکھ سکتی ہیں کہ اگر یہ حالت رفع میں ہے تو کیوں ہے, یہ مجرور ہے تو کیوں ہے, یہ نصب میں ہے تو کیوں ہے. وہ پھر آپ کی اپنی پریکٹس ہے اور اپنی آپ کی محنت ہے. ٹھیک ہے, اب ہم چلیں گے مجرد ابواب کمپلیٹ ہو گیا. مجھے امید ہے کہ مجرد سے اسم الفاعل اور اسم المفعول آپ کو سمجھ آ گئے ہیں. اب ہم مزید فی ابواب سے اسم الفاعل اور اسم المفعول کو سیکھیں گے. چلے اسم الفاعل اور اسم المفعول مزید فی ابواب سے. پہلے جو میں بنانے کا اب طریقہ بتا رہی ہوں یہ وہ طریقہ ہے کہ اگر آپ اپنے مائک آپ سب میوٹ کر لیں, کہ اگر آپ کو اسم الفاعل اور اسم المفعول خود بنانے ہوں تو کیسے بنائیں گے. لیکن اس کے بعد میں آپ کو ایک آسان سا طریقہ بتاؤں گی, سمپل سا, بالکل سمپل سا, کہ بس آپ نے پہچان کرنا آپ کو آ جائے. پہلی طریقہ یہ ہے کہ اگر میں ایسے کہہ دیا علامت مضارع ہٹا کر پہلا جو سٹیپ ہوگا, اگر آپ نے اسم الفاعل بنانا ہے یا اسم المفعول بنانا ہے تو اس کی علامت مضارع ہٹا کر آپ نے میم لگانا ہے پیش کے ساتھ. اور دوسرا کیا کرنا ہے کہ جو بھی آخری حرف ہوگا اس کے اوپر تنوین لگا دینی ہے, کیونکہ یہ اسم ہے نا, اسم ہے تو اسم کے اوپر تنوین اس کی علامت ہے. اب یہ سارے ابواب آگے آپ کے سامنے مزید فی ابواب کے افعال سے لے کے استفعال. تو پہلا سٹیپ علامت مضارع کو ہٹائیں گے اور آخری حرف کو تنوین دے دیں گے. تو یہ میں نے علامت مضارع بھی ہٹا دی, تنوین بھی لگا دی, اور شروع میں میم پیش کے ساتھ لگا دیا جائے گا. ابھی تک دیکھیں اسم الفاعل اور اسم المفعول بالکل ایک جیسا بنا ہے. میں نے کوئی فرق نہیں کیا کہ اسم الفاعل میں آپ نے یہ کرنا ہے اور اسم المفعول میں آپ نے یہ کرنا ہے. آپ کہہ رہی ہوں گی پھر ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ کون سا اسم الفاعل ہے اور کون سا اسم المفعول ہے, یہ تو بالکل ایک جیسے ہیں. تو اب جو فرق ہے نا وہ اتنا آسان ہے کہ مجرد ابواب سے بھی زیادہ آسان جو ہے نا وہ مزید فی ابواب کا اسم الفاعل اور اسم المفعول ہوتا ہے. آپ کا آئین کلمہ جو ہے نا یہ امپورٹنٹ ہے. آئین کلمہ کے نیچے جب آپ کو زیر نظر آئے گی تو وہ اسم الفاعل بنے گا, اور آئین کلمہ کے اوپر جب آپ کو زبر نظر آئے تو وہ اسم المفعول ہوگا. سمپل سی کہانی ہے. یہ تو ہے بنانے کا طریقہ. اب میں بتاؤں گی آپ کو انتہائی, پہلے چلے میں اس پہ لگا دوں, ایک سلائیڈ ہماری رہ گئی کہ آئین کلمہ پہ زیر ہوگی تو اسم الفاعل, کیونکہ پہلی دونوں آپشنز بالکل سیم ہے, آپ اوپر نیچے دیکھیں دونوں بالکل سیم ہے. تو فرق کدھر ہوگا اس تیسرے پوائنٹ پہ کہ آئین کلمہ پہ زیر ہوگا تو اسم الفاعل اور آئین کلمہ پر زبر ہوگا تو اسم المفعول. اب جو میں بتاؤں گی آپ کو جو بالکل ایفرٹ نہیں کرنا چاہتی, جو چاہتی ہیں بالکل آسان بس ہو, ہم نے بنانا نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں بس لکھا ہوا اور ہمیں پہچان ہو جائے, میں ان کے لیے آپ بتانا چاہ رہی ہوں. آپ کو جب بھی کوئی اسم جو ہے اس کے شروع میں میم پیش کے ساتھ اگر آپ کو نظر آ جائے, ٹھیک ہے, کوئی بھی اسم ہے اس کے شروع میں آپ کو میم پیش کے ساتھ نظر آ جائے تو بس آپ کے ذہن میں اب یہ ہوگا کہ یہ مزید فی ابواب میں سے ہی یا تو اسم الفاعل ہے اور یا پھر اسم المفعول ہے. آپ نے مجرد کا سوچنا ہی نہیں ہے. اب یہ مجرد ابواب میں سے اسم الفاعل یا اسم المفعول نہیں ہوگا. اگر جب آپ کو شروع میں میم پیش کے ساتھ نظر آ جائے تو اب آپ کو فوکس کرنا ہے صرف مزید فی ابواب, اور مزید فی ابواب میں سے یا تو یہ اسم الفاعل ہوگا یا اسم المفعول ہوگا. میم پیش کے ساتھ نظر آئی, اتنی کہانی کلوز ہو گئی, سمجھ آ گیا. اب کیا کرنا ہے کہ اب اسم الفاعل کب ہے اور اسم المفعول کب ہے, تو اس کے لیے آپ کو آئین کلمہ کی حرکت دیکھنی ہوگی. پہچان کے لیے آپ کو آئین کلمہ کی حرکت دیکھنا ہوگی. میم پیش کے ساتھ نظر آیا, بلنک بلنک ہو گیا, آپ کے ذہن میں ہو گیا اس مزید فی ابواب. پھر آپ کا اگلا سٹیپ فوراً آپ کی نظر چلنی چاہیے آئین کلمہ پہ. آئین کلمہ پہ زیر ہوگی تو وہ ہوگا اسم الفاعل. آئین کلمہ کے اوپر زبر ہوگی تو وہ ہوگا اسم المفعول. سمپل سی کہانی. بس میم پیش کے ساتھ نظر آیا, پہلا سٹیپ. دوسرا سٹیپ
आइन कलमा, आइन कलमा पे जेर इस्मुल फाइल, आइन कलमा पे जबर इस्मुल मफूल। और फिर आपने इनकी पे अबवाब की पहचान कैसे करनी है तो वो मैं अब आपको बताती हूँ। जब आपने मीम पेश के साथ नजर आया, आपको आइन कलमा पे जेर नजर आया, इस्मुल फाइल हो गया। अब ये कौन से बाब से है? मजीदुन फी अबवाब में क्या तो बाब है, ये तो आपको पता है कि जब मीम पेश के साथ नजर आया, अब मुजर्रद अबवाब में से नहीं है, मजीदुन फी ही के किसी अबवाब से है। तो किस बाब से है? जब आपको तशदीद नजर आ गई तो बाब तफील से है, आपको वो निशानियां भी नजर आएंगी ना। जब अगर वो बाब तफील है तो आपको तशदीद नजर आएगी, शद्दा नजर आएगी। अब मुफाइल तो अलिफ का इजाफा आपको नजर आ रहा है, तो इट मीन्स कि ये बाब मुफाला से है। मुतफ़ाइलुन तो ता और तशदीद दोनों नजर आ रहे हैं, तो ये बाब तफाउल से है। अब आगे मुतफ़ाइलुन तो ता के साथ अलिफ, तो ये बात तफाउल से है। यानी कि आपको इस्मुल फाइल के अंदर भी मजीदुन फी अबवाब के वो एक्स्ट्रा हरूफ नजर आएंगे, ठीक है, जिससे बाब की पहचान होगी। नून नजर आया, फा आइन कलमा तो रूट लेटर्स हो गए, इजाफी हर्फ क्या है? नून, तो इट मीन्स कि ये बाब इनफियाल से इस्मुल फाइल है। अब आगे फा आइन लाम रूट लेटर्स, ता इजाफी है जो कि फा के बाद आया है, तो ये बाब इफ्तियाल है। अच्छा, सीन एंड ता दो रूट लेटर इजाफी हैं, फा आइन लाम तो रूट लेटर्स और सीन एंड ता इजाफी हैं, तो ये बाब इस्तिफाल से इस्मुल फाइल है। और बेचारा जिसके अंदर आपको कोई निशानी ना मिले, बेचारा मस्कीन कहती हूँ मैं तो, बाब इफाल को कहती हूँ ये मिस्कीन सा बाब है बेचारा। बड़ा मुझे इस पे तरस आता है कि इंतहाई इस्तेमाल होने वाला, कसरत से इस्तेमाल होने वाला बाब है, लेकिन इस बेचारे के पास कोई निशानी नहीं है। फेल माजी में आए या फेल अमर में आए, तब ये बेचारा अपनी निशानी हमज़तुल क़ता को साथ लेकर आता है। लेकिन बेचारे को ये बाकी इस्मुल फाइल बनकर आए या इस्मुल मफूल बनकर आए या फिर ये फेल मुदारे हो, तो तब बेचारा अपनी निशानी अपने साथ नहीं रखता। तो जिसके पास आपको कोई निशानी नजर ना आए, तो वो फिर आप समझ लें वो मिस्कीन सा मेरा बाबे फाल है, ठीक है। क्योंकि बाकी सब में आपको कोई ना कोई निशानी मिल रही है, इस बेचारे के पास कोई निशानी नजर नहीं आएगी, तो वो बाब इफाल है। इसकी निशानी यही है कि इसके पास कोई निशानी नहीं है, ठीक है, ये भी बहुत बड़ी निशानी है कि इसके पास कोई निशानी नहीं है, तो ये बाब इफाल है, ये सेठ साहब है। अच्छा, अब इसी चीज को इस्मुल मफूल, तो सब आइन के ऊपर जबर आ गई। अब मैं डिटेल पे नहीं जाऊंगी कि कौन से बाब से, क्योंकि वो मैं इस्मुल फाइल में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। सिर्फ ये तारी आइन कलमा के ऊपर जबर आ गई तो ये इस्मुल मफूल बन गया और बाब। अब आप इनके स्क्रीनशॉट लेके रख ले, बाद में आराम से इनको देखना चाहें। सिर्फ मैंने बाब सब वही है, सिर्फ आइन कलमा के ऊपर जबर आया तो ये इस्मुल मफूल बन गया। तो मजीदुन फी अबवाब से इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल इंतहाई आसान है। अब आपके सामने जो दो लफ्ज हैं मुखलिसीना और मुखलसीना, बिल्कुल एक जैसे हैं, लेकिन सिर्फ जेर जबर का फर्क आ रहा है, जिससे दोनों ही रूट लेटर दोनों के सेम हैं, दोनों बाब इफ़आल से हैं। और अब यहाँ पे पहले वाले पे लाम कलिमा के नीचे जेर है, मीम के ऊपर पेश नजर आई, तो अब हमें ये तो पता चल गया या तो ये इस्मुल फाइल है या इस्मुल मफूल। अब फर्क करना है आइन कलिमा से, जेर नजर आ गई तो बस ये इस्मुल फाइल हो गया। दूसरे पे हमें आइन कलिमा के ऊपर जबर नजर आई तो ये इस्मुल मफूल है। अच्छा, अब आइन कलमा जब इतने ज्यादा सारे अल्फाज आपको जब नजर आए, स्पेशली जब बाब आ जाए, बाब इस्तिफाल से आ जाए, तो उसमें तो इतने सारा लंबा वो लफ्ज होता है, तो फिर आप सोचेंगे कि अब इसमें से कैसे पता चले कौन से लफ्ज के ऊपर जेर हो। तो आप सबसे आसान तरीका है कि आप उसके रूट लेटर्स निकालें। तो जो दरमियाना हर्फ होता है वो होता है आइन कलमा, ठीक है। आइन कलमा जो होता है वो दरमियाना हर्फ होता है, सेकंड रूट लेटर, जो मिडल वाला रूट लेटर है वो होता है, यहाँ पे वो है लाम। तो जब आप रूट लेटर निकाल लेगी ना, तो बस फिर देख ले कि आपका दरमियाना हर्फ का है, उस दरमियाने हर्फ की बस हरकत को नोट करें आप, ठीक है। आगे पीछे फिर जो भी हरकत है उसे हमें कोई गर्ज नहीं है, अगर आपने इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल को देखना है तो। अच्छा, ये भी जर या नसब है, दूसरा भी जर या नसब है। पहले वाले का तर्जुमा है खास होने वाले, और दूसरा वो जिन्हें खास बनाया जाए, जिन्हें खास किया जाए। खास किया हुआ, हुआ लगाने से ना जरा बेहतर हो जाता है, खास किया हुआ। चले, अब आप सब अपने माइक को अनम्यूट करें। रूट लेटर्स बताएं। राम सीन लाम लाम रा सीन लाम, दोनों कौन से बाब से हैं? मैम किसी एक को बताए ना, इफ़ाल ऐसे समझ नहीं।
कोई भी अगर बोले तो मैं अब इसका नाम लूंगी, फिर इसमें मुझे हो रहा है कि चलें रेत बाबे फाल बाब से। इफाल से। बनाने में अच्छा, अभी अगर मैं ये आपको ये पता है कि मीम से शुरू हो रहा है ये लफ्ज, ठीक है। यहाँ पे देखें, ये भी बहुत अच्छी एग्जांपल है कि ये पहले वाले के साथ अल नहीं लगा हुआ तो ये नकिरा है, दूसरे वाले के साथ अल लगा हुआ है तो ये मारफा है, ठीक है। इस्मुल फाइल या इस्मुल मफूल दोनों जो है मारफा बन के भी आ सकते हैं, नकिरा भी आ सकते हैं। अच्छा, अब पहले वाला सिस्टर कौसर आप आ जाएं, पहला वाला क्या है, इस्मुल फाइल या इस्मुल मफूल, और क्यों है, वजह भी बताएं, कैसे पता चले। मैम ये सीन लाम इसका मादा है और सीन के नीचे जेर है, तो ये हो गया इस्मुल फाइल हो गया। वेरी गुड। नेक्स्ट सिस्टर, कौन सी सिस्टर आएंगी नेक्स्ट, बल्कि आप ही बताएं ताकि आप जो अगला है इसका बताएं। वही है रासीन नाम और मारफा बना हुआ है अलिफ लाम के साथ, तो इस सीन के ऊपर जबर है तो ये इस्मुल मफूल हो गया। वेरी गुड। ये भी नसब जर है, ये भी नसब जर है, और तर्जुमा है भेजने वाले, जो इस्मुल फाइल है भेजने वाले, और मुरसलीन भेजे हुए, जिन्हें भेजा गया हो, ठीक है, भेजे हुए, भेजने वाला नहीं, भेजा हुआ, इस तरह से। वेरी गुड, ठीक। अच्छा, अब यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर मैंने दो मुख्तलिफ, अब आपने जरा सोच समझ के यहाँ पे करना है कि पहले तो रूट लेटर्स दोनों के सेम है, ठीक है, लेकिन दोनों के अबवाब जो है ना वो कुछ मुख्तलिफ है इसमें। तो जी दानिश्ता आप आए। अच्छा जी। ठीक है। ये बाब है मुफाअला से, पहले वाला जो है ना, काज़िब। अच्छा अच्छा, अब आपने अलिफ से शायद अंदाजा लगाया कि शायद ये बाब मुफाला है। अगर ये बाब मुफाला होता तो शुरू में मीम पेश के साथ जरूर नजर आना चाहिए था। अगर ये मजीदुन फी अबवाब से इस्मुल फाइल या इस्मुल मफूल होता तो मीम पेश के साथ जरूर नजर आनी चाहिए थी, तो वो यहाँ मौजूद नहीं है, ठीक है। तो ये हमें पर जब मीम पेश के साथ आपको नजर नहीं आ रहा ना, इट मीन्स कि अब आपने मजीदुन फी अबवाब को नहीं सोचना। जी, ये मुझे अब रद्द से आपने, है फिर। हाँ, जब आपको मीम पेज के साथ, ये मेरी दोनों स्लाइड्स अगट्ठी लाने का मकसद यही था, और माशा अल्लाह की तरफ से हर चीज होती है। शायद आपने वो मिस्टेक इसीलिए की ताकि मैं इस चीज को एक्सप्लेन कर सकूं कि जब आपको मीम पेज के साथ नजर नहीं आया तो अब आपके लिए आसानी हो गई। आसानी इस लिहाज से हुई कि आप आपने हाफ काम आपका कंप्लीट हो गया कि ये मजीदुन फी अबवाब से नहीं है, बस अब ये किधर से मुजर्रद अबवाब से है। अगर तो मुजर्रद अबवाब से आप बता सकें कि किस बाब से तो ठीक, लेकिन बस सिर्फ इतना कह देना कि ये मुजर्रद बाब से है, दैट्स फाइन, दैट्स इनफ, ठीक है। जी, मजीदुल फी से अलबत्ता ये बताना जरूरी है कि दौद कौन से बाब से है ताकि आप तर्जुमा सही कर सकें। दौद से। ओके, काजिबा यकज़बू, आई थिंक बाब सीन से होता है ये। ठीक है, ये भी जी। इस्मुल फाइल है, ये दोनों इस्मुल फाइल हैं, दोनों नसब या जर हैं, और पहला वाला जो है वो बाब दौद से है। ठीक, आपने सही बताया था, बाब दौद से है। औरबा यदरिबू कज़बा यकज़िबू, ठीक हो गया, वेरी गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। और अब ये अल मुकज़्ज़िबीन, ये कौन से बाब से है? बाब तफ़ईल से है। बाब तफ़ईल से है, ठीक है। मीम पेश के साथ नजर आया तो भी यहाँ पे आधी कहानी इस लिहाज से कंप्लीट होगी कि अब ये मुजर्रद के किसी बाब से नहीं है, मजीदुन फी अबवाब से है, और फिर मजीदुन फी अबवाब पे आपने फोकस करना है कि अब उसके किस बाब से है। और मीम पेश के साथ नजर ना आए तो मजीदुन फी नहीं है, ये मुजर्रद के किसी बाब से है, ठीक है, हो गया। अच्छा, अब जब आप इसका तर्जुमा करेंगी तो अब आप तर्जुमा करें, कैसे करेंगी? काज़िबीन का तर्जुमा करें। झूठ बोलने वाले। वेरी गुड। और अल मुकज़्ज़िबीन, जिसको झूठ बोला गया है, झुठलाने वाले, झुटलाने वाली। ठीक है। यहाँ पे झूठ बोलने वाले, तो यहाँ पे झुठलाने वाले, किसी को झुठलाना, किसी को झूठा साबित करने वाले, जी। ठीक हो गया। गुड, माशाल्लाह। नेक्स्ट आ जाए सिस्टर नसरीन। नमाज का भी पता नहीं उधर टाइम ना हो शायद, अगर तो अवेलेबल है, नहीं तो सिस्टर कौसर आ जाए। अच्छा, या जो भी सिस्टर और पार्टिसिपेट करना चाहती हैं वो अपने माइक को अनम्यूट रखें तो फिर मुझे पता चल जाएगा। अनम्यूट आपका जब माइक होगा तो मुझे पता चल जाएगा। जी सिस्टर कौसर आ जाए। कौन है, सिस्टर कौसर या सिस्टर नसरीन? जी मैं अच्छा, आ जाए। जी मैं नसरीन। अच्छा, अब मुझे बताएं कि दोनों के रूट लेटर्स, सिस्टर मैम नसरीन आप हाँ। अवेलेबल है? बीच में मुझे लग रहा है सिस्टर नसरीन भी हाँ शायद। जी, हाँ जी, अच्छा, सिस्टर जी नसरीन जी फिर मैं, आप करें। हाँ जी,
आप हाँ पढ़ लें। जी। इसके रूट काफ लेटर्स रा बताएं। बा, काफ रा बा, वेरी गुड। अच्छा, अब ये दोनों जो है इसमें पहला वाला जो है, ये मुझे इनके बाब बताएं, ये दोनों किसी सेम बाब से हैं? बाबे तफील से। दोनों बाब तफील से, वेरी गुड। अब ये जो पहला वाला है, ये इसकी इराबी हालत क्या है? इसकी अरबी हालत रफा है। रफा है, वेरी गुड। और अगर मैं ये पूछूं कि ये इस्मुल फाइल है या इस्मुल मफूल, क्या है? इस्मुल मफूल, कैसे पता चला? क्योंकि जबर है ऐन कलमे वेरी के ऊपर। रा के ऊपर ये जो जबर नजर आई, इससे पता चला कि ये इस्मुल मफऊल है। दूसरे वाले में भी रा के ऊपर जबर है, तो ये भी इस्मुल मफऊल है। और इस्मुल पहला वाला मफूल है। हाँ, पहले वाला जैसा आपने बताया मरफू है, तो दूसरा वाला क्या है, इसकी इराबी हालत क्या है? हाँ, ये मंसूब या जर है। ये मंसूबिया जर है, वेरी गुड। और अब पहले वाले का तर्जुमा करें। अल मुकर्रबूना, करीब होने वाले। हाँ, करीब किए हुए, क्यों नहीं होने वाले नहीं, क्योंकि करीब इसमें किए हुए, फाइल नहीं हाँ है। जी। करीब हाँ किए जी, हुए, जिन्हें करीब किया जाए। करीब किए हुए। और और दूसरे का दूसरे भी यही होगा, बस सिर्फ इनकी सेम हालत, करीब इराबी हालत चेंज है, लेकिन चूंकि दोनों ही इस्मुल मफूल हैं, तो सेम। तर्जुमा यही होगा, करीब किए हुए या करीब, जिन्हें करीब किया गया। ठीक हो गया, वेरी गुड। नेक्स्ट आ जाए अब। राहिला, आप अवेलेबल है? जी, कोई भी और कौन सी सिस्टर कौसर आ जाए। जी मैम, ये जी, मैम स्टार्ट करें। काफ बार रा इसका मादा है और बाबे इस्तिफआल से है। और ये मीम पेश मू जो है ये मजीदुन फी बाब से है। और बा के नीचे जेर है, तो ये इस्मुल फाइल हो गया। बा के नीचे जेर है, तो इससे पता चला ये इस्मुल फाइल है। दूसरा वाला, दूसरा और नुस्खा, वो भी इस्मुल फाइल ही है। वो भी इस्मुल फाइल है। और पहले वाले की इराबी हालत क्या है? वो रफा या जर, नसब या नसब और जर है। और अगले दूसरे वाले की है मुस्तकबिरूना हालत रफा। हालत रफा। अब इसका तर्जुमा करें। तकब्बर करने वाले। दोनों का यही तर्जुमा होगा, क्योंकि दोनों इस्मुल फाइल हैं, तकब्बुर करने वाले। वेरी गुड। जी, सिर्फ वो जी, हालतें बदली हुई। हाँ, बिल्कुल। अच्छा, अभी क्या है यहाँ पे अल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, तो यहाँ पे आप मुजक्कर और मुअन्नस देखें, दोनों इकट्ठे आए हैं, दोनों ही जमा हैं, और दोनों जो है इस वक्त मंसूब हैं, क्योंकि पीछे इन्ना लगा हुआ है। ये मुझे बताएं कि ये इस्मुल फाइल है या इस्मुल मफूल? इस्मुल मुस्लिम फाइल। जी दानिश्ता, आप बताएं। इस्मुल बल्कि फाइल। हाँ, अल मुस्लिमीना भी और अल मुमिनीना वल मुमिनात, ये दोनों जो हैं इस्मुल फाइल हैं। अब जो नेक्स्ट मैं करती हूँ, कुछ को इकट्ठा करती हूँ। कानितीन, सादिकीन, आगे साथ ही मुअन्नस भी है, ठीक है। साबिरीन, खाशिईन। तो ये अब मुझे बताएं कि ये कौन मजीदुन फी अवाब से हैं या मुजर्रद अवाब से हैं? मुजर्रद। मुजर्रद। क्यों, आपको क्या वजह पता चली कि आपने मुजर्रद कहा? इसमें पहले मीम नहीं है। वेरी गुड। ये मीम पेश के साथ नजर नहीं आ रहा, तो इट मींस कि ये अब मजीदुन फी अवाब का तो नहीं हो सकता, ये फाइलुन के वजन के ऊपर है, तो ये मुजर्रद अवाब से हैं। वेरी गुड, ये सारे के सारे जो है मुजर्रद अवाब से इस्मुल फाइल हैं। अब जो नेक्स्ट कर रही हूँ, ये कौन से बाब से है? यस इफ्तार। कौन सा? नहीं, इसके इफ्तार। अंदर इफ्तियाल नहीं है। सिस्टर कौसर, आप बताएं, इसमें ता भी है और तशदीद भी है। तफाउल। तफाउल। वेरी गुड, गुड दानिश्ता, तफाउल। आपने फॉर्म पिक कर लिया कि इसमें ता भी है और तशदीद भी है, तो ये तशदीद। तफाउल है। वेरी गुड। जो नेक्स्ट वाले हैं, और भी इसमें नीचे आगे इस्मुल फाइल हैं, वो आप होमवर्क पे अपनी प्रैक्टिस करना चाहें तो आप सब कर सकती हैं। ठीक, अब यहाँ पर देखें कि आपके सामने जो इस आयत में दोनों तरह से इस्मुल फाइल या इस्मुल मफूल आप करेंगे तो आपको पता चलेगा। मैं किसको बुलाऊं, कौन करना चाहती हैं?
اپنی ہینڈ ریز کریں یا اپنے مائک کو انمیوٹ کریں تو مجھے پتا چلے. جی سسٹر آپ آ جائیں. باقی بھی اپنے مائک کو انمیوٹ کریں, جو کرنا چاہتی ہیں وہ مائک انمیوٹ کر لیں. بے شک ان کا انمیوٹ ہی رہے, پھر وہ میوٹ نہ کریں, ٹھیک ہے. لیکن میں جس کا نام لوں پارٹیسپیٹ سے وہی کریں, مائک کو انمیوٹ وہ کر لیں جو پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں, تاکہ آپ کو فکر نہ ہو کہ مائک میوٹ ہے یا انمیوٹ ہے. انا تو حرف ناصبہ ہو گیا. آپ مجھے بتائیں کہ المنافقین, اس کے بارے میں جتنی ڈیٹیل آپ بتا سکتی ہیں بتائیں. منافقین یہ تو مزید فی ابواب سے ہے اور اس زیر ہے, تو یہ جو ہے اسم الفاعل ہوا. ویری گڈ. منافقین یہ باب افعال ہے. باب اچھا, افعال. اس کے اندر یہ الف اضافی ہے. ارے ہاں یہ تو غور ہی نہیں کیا تھا, ٹھیک کہہ رہی. منافقین مفاعلہ. ویری گڈ, یہ باب مفعلہ سے ہے. اب یہ بتائیں کہ حالت نصب میں ہے یا جر میں ہے. منافقین اینا کی آواز آ رہی ہے تو مجرور ہے. اچھا, وجہ کیا ہے اس کے مجرور ہونے کی؟ اوہو, کیوں مجرور ہوگا؟ دیکھیں پیچھے نہ تو کوئی حرف جر ہے, پیچھے نہ ہی کوئی مضاف ہے, پیچھے تو انا ہے. جی جی جی. تو یہ کیا بننا چاہیے؟ یہ منصوب اور مجرور دونوں میں اینا کی آواز آتی ہے نا, تو یہ مجرور ہی کیوں کہا, جی. منصوب کیوں نہیں کہا؟ تو منصوب ہوگا کیونکہ انا کیونکہ اسم انا ہے نا. جی ٹھیک ہے, یہ منصوب جی ہے جی کیونکہ یہ اسم انا بن رہا ہے. جی ٹھیک ہے, اس وقت یہ اس لیے منصوب ہے. مجرور نہیں ہو سکتا کیونکہ پیچھے جو حرف ہے وہ حرف جر نہیں ہے, جی بلکہ حرف ناصبہ ہے. ناصب حرف ناصب ہے, نصب کرنے والا, اور جس کو جی نصب کیا وہ منصوب اسم انا. جی. نون فا قاف اس کے روٹ لیٹرز ہو گئے. باب مفاعلہ سے اسم انا بنا. جی. ٹھیک ہے, یہ جو ساتھ میں لام ہے یہ لام تاکید مزاحلقہ. آگے ہے کاذبون. اب اس کے بارے میں جو ڈیٹیل آپ دے سکتے ہیں آپ بتائیں. کاذبون تو یہ بھی اسم الفاعل ہے ویری اور گڈ. باب مفاعلہ ہے, لیکن یہ مجرد ابواب سے ہے کیونکہ اس میں میم پیش تو لگا نہیں ہے. ہاں, پھر امام مفاعلہ نہیں ہے پھر, ٹھیک ہے. مفاعلہ اچھا کیونکہ مزید الفی ابواب سے, تو یہ مزید الفی ابواب سے نہیں ہو سکتا کیونکہ اچھا شروع میں ہاں میم پیش کے ساتھ جی نظر نہیں جی آیا, جی جی تو یہ پھر مجرد ابواب سے ہے. مجرد ابواب سے. یعنی جی کہ یہ فاعلون کے وزن پہ تھا تب اس میں الف آیا. اس کا جو الف ہے نا, جی یہ میری ویسے اللہ کا شکر ہے شاید اس وجہ سے ہی ہو رہا ہے, دونوں میں الف تھا اور یہ فرق بھی بتانا میں چاہ رہی تھی, تب میں یہ بھی یاد لے کر آئی تاکہ آپ لوگوں کو اس میں بھی فرق سمجھ میں آئے کہ آپ جہاں الف آئے تو آپ نے اس کو باب مفاعلہ نہیں بنا دینا. اور بائی جی چانس دیکھیں آپ وہی آپ سب مسٹیکس جو سسٹرز جی آ رہی ہیں وہی تو مسٹیک وہ کیا. مسٹیک ہو رہی ہے جی جس انٹینشن سے میں نے آیت ڈالی تھی کہ میں جی ایکسپلین کر سکوں. تو الحمدللہ, تو دیکھیں یہاں پہ بھی الف ہے اور یہاں پہ بھی الف ہے. یہاں پہ یہ جو الف ہے منافقین میں جو الف ہے وہ اس لیے کیونکہ یہ باب مفاعلہ سے ہے, اور یہاں پہ جی کاذبون میں جو الف ہے وہ اس لیے کہ یہ فاعلون کے وزن پہ ہے, تو وہاں پہ جو الف آتا ہے نا یہ اس وجہ سے ہے. جی فاعلون میں فا کے بعد الف جی آتا ہے, فاعلون کاذبون, تو یہ اس جی وجہ سے الف ہے. تو یہ بھی اسم الفاعل ہو گیا, مرفوع ہے, اونا کی آواز آ رہی ہے, اور یہ کاف زا با اس کے روٹ لیٹرز باب سین سے. تو یہ اب یہ مرفوع کیوں ہے, یہ انا کے لیے یہ کیا بنے گا؟ یہ انا کی خبر بنے گی. انا کی خبر بنے گی. ویری گڈ. اب اسم انا خبر انا مل کے اس جملہ اسمیہ ہو گیا. ترجمہ کریں. جملہ اسمیہ. ان بے شک منافقین جھوٹے ہی ہیں. بے شک منافقین یقیناً جھوٹے ہیں. اچھا اب دیکھیں ہم اپنی اردو زبان میں ہم اب دیکھیں یہ آپ نے بھی دیکھیں یہ کہا جھوٹے ہیں, آپ نے یہ نہیں کہا جھوٹ بولنے والے ہیں, وہ بہت لمبا ہو جاتا ہے. اگر ہم بالکل ورڈ ٹو ورڈ اسم الفاعل کا ترجمہ کریں تو وہ یہ جھوٹ بولنے والے ہیں, لیکن میں نے بھی لکھا ہے جھوٹے ہیں, مطلب بات وہی ہے, صرف الفاظ چینج ہوئے ہیں. جھوٹے ہیں کا مطلب یہی ہے جھوٹ بولنے والے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے بھی لکھا جا سکتا ہے. جیسے چوری کرنے والا, تو ہم اس کو کہہ دیں گے چور ہے, چور ہے, وہ چور ہے مطلب چوری کرنے والا. تو صرف چور کہہ دینا بھی بات وہی ہے کہ اسم الفاعل ہے یہ. سارقن مسروقن. جی سسٹر کوثر آ جائیں. اس کے بعد انشاءاللہ سسٹر نسرین آپ ریڈی رہیے گا. جی اچھا, جامع ان کو
تو میں ڈائریکٹ لے چلوں گی کیونکہ آلریڈی ہم اس کو کر چکے ہیں. منافقین کو بھی ہم کر چکے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ الکافرین، یہ جو بیچ میں چلے واؤ حرف عطف ہو گیا، الکافرین کے بارے میں بتائیں. جی میم یہ ثلاثی مجرد میں سے ہے، کاف وا فا را اس کا مادہ ہے، اور اس کے یہ ہے فاعلون، یہ فاعل ہے فاعلون میم. کے وزن پہ، اسم الفاعل ہے فاعلون کے وزن پہ، تو یہ کافارا باب نون سے ہو گیا. پہلا والا معطوف علیہ، دوسرا والا معطوف. یہ پورا مرکب عطفی جو ہے، یہ جامع جو ہے مضاف، اس کے لیے کیا بنے گا؟ جامع جی میم یہ منافقین الکافرین، یہ پورا یہ مرکب عطفی ہو گیا نا؟ جی تو یہ پورا میم مرکب بن گیا. مضاف الیہ بنے گا نا؟ اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، مضاف ہے نا، کیونکہ جامع مضاف ہے، اور یہ پورا مرکب عطفی مضاف الیہ بن جائے گا اس کے لیے. تو اس وجہ سے یہ اینا کے بعد اس لیے آئی ہے کہ یہ دونوں مجرور حالت میں ہے کیونکہ مضاف الیہ بن رہے ہیں. جی میم اب مضاف اور مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی بن جائے گا. مرکب اضافی بن جائے گا. ویری گڈ. تو اب دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ ایک ہی حرف ہے، باقی 3 اسم ہیں، اور تینوں کے تینوں اسم الفاعل ہیں. حالانکہ یہ پہلے بھی ہم اس طرح کی بہت ساری اگزامپلس، ہم نے بہت ساری ایسی آیات کی ہوں گی، لیکن نام اس وقت مینشن نہیں کیا تھا کہ یہ اسم الفاعل ہیں. اس طرح کی بے شمار آپ نے کی ہوں گی کہ جو جامعون ہے یہ بھی اسم الفاعل، منافقین بھی اسم الفاعل، الکافرین بھی اسم الفاعل. یہ تینوں اسم الفاعل ہیں اور تین ہی اس کے اندر اسم ہے. اچھا، ترجمہ ہے منافقین اور کافروں کا اکٹھا کرنے والا یا جمع کرنے والا. اچھا، اب جو ایکٹیویٹی شروع ہونے والی ہے اس میں میں آپ کو لفظ دوں گی، آپ نے پہچان کرنا ہے کہ یہ یا تو اسم الفاعل ہے یا اسم المفعول ہے، دونوں میں سے کچھ. آج یہی ٹاپک ہے، اور کون سے باب سے ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ اسم الفاعل ہے یا مفعول، یا مطلب اگر میں صرف مفعول کہہ دوں اٹ مینس کہ اسم المفعول، اور کون سے باب سے ہے. اسم الفاعل باب فاعل ہے، باب تفعیل. باب تفعیل اسم الفاعل. اسم الفاعل ہے اور باب تفعیل سے ہے. اچھا، اب میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ آپ سب اپنے مائک کو ان میوٹ کر لیں. ٹھیک ہے، سب ایک تو ان میوٹ کر لیں، لیکن جس کا نام لوں نا پھر وہ اس ٹائم پارٹیسپیٹ کرے. میوٹ نہ کرے اپنے مائک کو. ان میوٹ رہے گا تو فوراً جس کا نام لوں گی وہ فوراً آنسر دے دے گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ جی تعالی. میم انشاءاللہ. جی نیکسٹ مجھے آپ بتائیں سسٹر راہیلہ. ٹھیک ہے سسٹر راہیلہ، آپ مجھے یہ بتائیں منقلبون، یہ کہ مطلب اس کے بارے میں جو بھی آپ کو پتا ہے نا وہ بتائیں کہ اسم الفاعل. میں بار بار نہیں پوچھوں گی، بس آپ کو لفظ دوں گی تو پھر آپ نے اس کو کرنا ہے. میرے لیپ ٹاپ کی بیٹری لو تو. اچھا آپ مجھے اس کے بارے میں بتائیں. میرا چارجر ڈھونڈ لو. اسم الفاعل. ٹھیک ہے آگے. ثلاثی مزید فی کے ابواب میں سے ہے، باب افعال سے. پتہ نہیں بیٹا، کھا لو. میں اتنی دیر سے بول رہی تھی اور مجھے پتا نہیں تھا کہ میرا مائک ان میوٹ ہے، سوری میوٹ ہے. اور جی راہیلہ آپ نے مجھے بتایا کہ یہ کون سے باب سے ہے؟ باب انفعال. باب انفعال سے ہے. ویری گڈ. اسم الفاعل ہے، باب انفعال سے ہے. اب نیکسٹ باب پہ آتے ہیں. جی سسٹر کوثر آ جائیں. جی میم. المغضوبون زاد با اس کا مادہ ہے. نہیں ڈیٹیل پہ نہ جائے کیونکہ ٹائم زیادہ ہو رہا ہے. آپ سے بتائیں کہ یہ اسم الفاعل ہے یا اسم المفعول اور کون سے باب سے ہے. دیٹس اٹ. اسم المفعول ہے یہ. اسم المفعول ہے کس باب سے؟ اگر مجرد ہوگا تو صرف کہہ دیں مجرد. آپ نے اس کا باب نون ضاد یہ نہیں بتانا. مجرد سے ہے یہ.
मुजर्रद से है। नेक्स्ट पे आ जाए सिस्टर नसरीन। जी, मुख्तारिफून तारिफूना, ये एक तरफा एक तारिफू बाबे इफ्तियाल से, आगे इस्मुल फाइल या और मफऊल? इसमें ये है इस्मुल इस्मुल फाइल फाइल। है बाब इफ्तियाल से। ठीक, नेक्स्ट आ जाए सिस्टर निशात। जी मैम, लाम दाल रूट लेटर है, बाब इफ़आल से इस्मुल फाइल। बाब नहीं, इफ़आल से नहीं मैम, कौन से बाब से है? इस्मुल फाइल है लेकिन मुफाला है जी। नहीं, शुरू में मीम देखें, पेज के साथ नहीं है, आपने अलिफ को सिर्फ नहीं देखना। जी, बाब मुजर्रद से है। मुजर्रद बाब से है, खालिदून तो उसकी जमा है जी। खालिदूना, मुजर्रद बाब से है ये। जी। मुस्ताज़िऊन। जी नेक्स्ट आ जाए सिस्टर, बल्कि निशात आप ही बताएं। जी मैम, ये मजीद फी अबवाब से है और बाब इस्तिफ़आल से है और जी इस्मुल फाइल है, इस्मुल फाइल मैम। ठीक है, बाब इस्तिफ़ाल से इस्मुल फाइल। मुतरब्बिसून। जी सिस्टर कौसर। जी मैम, ये बाब तफ़ईल से है और मजीदन फी से है। और अच्छा, इसके रूट ये लेटर्स बताएं आप। अच्छा, अगर ये बाब तफ़ईल है तो रूट लेटर्स बताएं। रा बा स्वाद। अच्छा, तो ये शुरू में फिर ये ता क्यों है? अगर ये रूट लेटर भी नहीं है तो भी ये इजाफी हुआ ना, तफाउल से है। ठीक है, ये बाब तफाउल से इस्मुल फाइल है, तफईल से नहीं। अगर तफईल से होता तो भी ये ता इजाफी ना होता। सही सही। नेक्स्ट सिस्टर आ जाए, कौन कौन सी सिस्टर थी? सिस्टर दानिश्ता आ जाए। सॉरी, हाँ दानिश्ता। ये है बाबी मुफ़अला से वेरी गुड, इस्मुल फाइल। वेरी गुड, परफेक्ट। नेक्स्ट सिस्टर निशात। जी मैम, ये इस्मुल फाइल है और मिस्कीन सा बेचारा एक बाब था जो मैंने बताया था, वो कौन सा बाब है? जी, बाब इफ़आल में। जी, इसके अंदर कोई निशानी नहीं है तो ये बाब इफ़ाल से है। जी सिस्टर कौसर आ जाए। जी मैम, मुंताज़िरूना। बाकी सिस्टर्स अपने माइक को म्यूट अनम्यूट नहीं कर रही, क्या वजह है? बस डर रही हैं? मुंताज़िरून। जी क्या लगता है आपको? पहले इसके रूट लेटर्स निकाल लें, फिर आपको इजाफी हर्फ का पता चल जाएगा। ये बाबे इन्फियाल है। इनफियाल, ता ज़ोरा तो नहीं रूट लेटर ना, नून ज़ोरा नजर से ध्यान में रखें, नजर, नून ज़ोरा रूट लेटर्स हैं, ता इजाफी है। ये बाबे इफ्तियाल। बाब इफ्तियाल से इस्मुल फाइल है। जी सिस्टर नूर जहां, आप आ जाएं। जी आप मुझे बताएं कि ये वही जो सब बता रही हैं। इसमो मफूल। वेरी गुड, माशाल्लाह। और कौन से बाब से लगता है? बाबिफाल से ये इस्मुल मफूल है। अभी तक हम जितने कर रहे थे इस्मुल फाइल आ रहे थे, ये इस्मुल मफूल है क्योंकि ये ज़ौ के ऊपर जबर जो आई है, इससे पता चल गया कि इस्मुल मफूल है। वेरी गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। फर्स्ट टाइम आपने पार्टिसिपेट किया, वेलकम टू आवर ग्रुप इंशाल्लाह। थैंक यू। जी सिस्टर आहिला आप आ जाएं। मुत्तबऊन। इस्मुल मफऊल बाब बाब तफ़ईल। बाब तफ़ईल अगर होता ना तो बा के ऊपर तशदीद होती, क्योंकि बा इसका मिडिल लेटर है। ता बा आइन इसके रूट लेटर्स है, बा इसका मिडिल लेटर है, सेकंड रूट लेटर है, तो उस पे तशदीद होती। तो ये बाब इफ्तियाल से है। ठीक है, बाब इफ्तियाल की ता और जो रूट लेटर में जो पहला हर्फ है ता, वो दो ता जब इकट्ठी हुई तो मर्ज हुई तो उसके ऊपर तशदीद आ गई, तो ये बाब इफ्तियाल से है, इस्मुल मफऊल। जी
جی نیکسٹ آ جائیں جی سسٹر نور جہاں، آپ آ جائیں. باب استفعال. ویری گڈ. اسم فاعل. اسم الفاعل باب استفعال. ویری گڈ ماشاء اللہ، بہترین. سسٹر نسرین. جی سسٹر نسرین. ہاں جی باب مفعلہ ہے اور پھر سے سوچیں، الخاشعین باب اسم مفعلہ الفاعل. ہوتا تو شروع میں میم پیش کے نہیں ساتھ نہیں نہیں نظر نہیں آتا ہے. سوری نہیں بالکل یہ مجرد سے ہے اور ٹھیک ہے، ساتھ جو ہے اور ساتھ اسم الفاعل ہے. ویری گڈ. اسم الفاعل ہے باب. میں بھی دیکھیں مفعلہ کرنے لگی تھی کیونکہ آپ نے وہ بولا، میرے دماغ میں وہی بیٹھا ہوا ہے کہ ہر کوئی کیوں یہ اس کو باب مفعلہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، مجرد ابواب سے ہے. یہ الف جو ہے نا، اپنے اس میں کیونکہ کنفیوژن حالانکہ نہیں میم ہونا. نہیں ہے تو جب وہ آپ کو بس ایسے ہی نکل گیا جب منہ آپ سے. لوگوں کو الف نظر آئے نا تو شروع میں ضرور دیکھیں کہ میم پیش کے ساتھ نہیں ہے، تو اٹ ہاں مینس وہی تو. مزید فی ابواب نہیں ہو سکتا ہاں پھر. بالکل ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے بالکل. نشانی رکھنی ہے کہ جب الف نظر آ جائے تو فوراً باب مفعلہ نہیں کہنا. یہ چیز ہے. اچھا اب آ جائیں سسٹر کوثر. میرے گیسٹ آ گئے، شور ہے ادھر میری اچھا طرف آپ نا. میوٹ کر لیں بالکل. دانشتہ آپ آ جائیں. یہ اسم المفعول ہے اور باب ہے باب تفعیل. ویری گڈ. باب تفعیل سے اسم المفعول. نیکسٹ نشاط. جی میم یہ مفعول ہے اور باب استفعال سے. پرفیکٹ، ویری گڈ. بڑا کوئک دیا ماشاء اللہ. میں سوچی تھی نشاز آج سوچ میں پڑ جائے گی اب تھوڑا. سین تھا نا میں ایزی تھی. گڈ ماشاء اللہ. راحیلہ آ جائیں. اسم الفاعل باب افعال. باب افعال. ویری گڈ. جی نور جہاں. نور جہاں کے کتنوں میں مشکل والا آ رہا ہے بائی چانس. افتعال. باب افتعال. افتعال یا استفعال کیا بولا آپ نے؟ سمجھ نہیں استفعال. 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 ٹھیک. اور کیا ہے اس میں؟ اسم الفاعل یا اسم اسم المفعول؟ مفعول. اسم مفعول. اسم المفعول باب استفعال سے. ٹھیک ہے، اس میں خا لام فا اس کے روٹ لیٹرز ہوئے اور سین انتا اضافی ہے. اچھا نیکسٹ بھی آپ بتا دیں یہ کیا ہے. باب تفعیل. ہوں، مبشر اکتیو. اسم فاعل. اسم الفاعل ہے باب تفعیل سے. نیکسٹ آ جائیں دانشتہ. یہ ہے باب تفاعل اور اسم المفعول. ٹھیک، اسم المفعول. ویری گڈ ماشاء اللہ. ویری گڈ پرفیکٹ. جی آئی تھنک یہ لاسٹ ہی ہوگا. جی کون کرنا چاہے گا؟ کون سی رہ گئی ہیں جن کا؟ نسرین، سسٹر نسرین آ جائیں. باب تفعول نہیں اس میں اور تا تو یہ ہے دیکھیں کہیں باب نہیں ہے نا، مفعول. تفاعل نہیں ہو سکتا. یہاں پہ صرف تشدید ہے نا، تا نہیں ہے تو تفاعل ہاں نہیں ہو سکتا. تفعیل. تفعیل باب ہے تفعیل اور اور مفعول اسم المفعول. ویری گڈ. باب تفعیل سے اسم المفعول ہے. نیکسٹ آ جائیں راحیلہ. اسم الفاعل. یہ تھا کہ تھوڑا سا یہ ہٹ کے ہوتا ہے، میم کے اوپر زبر آیا نا تو یہاں سے تو یہ زیادہ آسان ہے. اب آپ نے نہ تو مزید الفی اب آپ کو سوچنا ہے اب، اور نہ ہی وہ فاعلون کے وزن کے اوپر ہے. تو یہ میم کے اوپر جب زبر آ گئی تو یہ مفعول کے وزن پہ. ٹھیک ہے، مرجوم تو اس کی آگے جمع ہے، جمع سالم، مرجومین. ٹھیک ہے راحیلہ. جی جب میم زبر کے ساتھ نظر آ جائے تو اٹ مینس کہ یہ مجرد ابواب سے اسم المفعول ہوگا. مفعول ہے. آپ مجھے یہ والا بتا دیں. منقلبہ یہ اسم المفعول باب افعال سے. دوبارہ سوچیں.
फिआल। यस इनफियाल, यस नून इसमें इजाफी है, बाब इनफियाल। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, यहाँ पे हमारे कंप्लीट हुई ये थोड़ी सी प्रैक्टिस सेशन मैंने आपको करवाई। मुझे उम्मीद है कि आपको इससे काफ़ी हेल्प हुई होगी। और होमवर्क की तरफ चलते हैं। होमवर्क छोटा सा ही है, इसी तरह का चार्ट है ये जो मैंने बनाया, बस यहाँ पे बाब मुफाला की जगह तफाउल है, बाकी वही अबवाब है, क्योंकि बाब मुफाला से और मुझे मजीद कोई खास इतने इस्मुल फाइल मफूल थे नहीं, बाब तफाउल से थे। तो कुछ वो भी इसमें से भी कम ही है, ठीक है जो है। तो वो बहरहाल ये इजाफा हुआ है, बाब थोड़ा सा चेंज हुआ है। और ये वो चार्ट है जिसमें से आपने निकाल के आपने उन सारे के अंदर आपने फिल करके मुझे भेजना है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और आपने जो बाब आपको मुनासिब सही लगता है उसके अंदर फिल करना है और होमवर्क भेजना है। सिर्फ इतना ही होमवर्क है बस, इसका मजीद और होमवर्क नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यहाँ पे ये सेशन कंप्लीट हुआ इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल का। इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मुझे बहुत पसंद है, मजे का टॉपिक होता है ये भी। दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरन।